खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप तमाम की सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं खुदावंद का खादम पास्टर वर्ज़ा मसीह इलाहाबाद चर्च CFM चर्च से आप तमाम से मुखातिब हूँ। बड़ी ज़रूरी बात जो आज सुबह आपसे करनी थी। इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें और हमारे YouTube पर ये पूरी वीडियो अवेलेबल होगी। क्राइस्ट फॉलोअर्स टीवी पर आप इसको देख सकते हैं। और ये वीडियो हम तमाम मसीहों के लिए है जो इस एज़ार सानी का सामना करते हैं और फिर एज़ार सानी का सामना करके हमें ऐसे मैसेजेस मिलते हैं कि हमें मोहब्बत करनी है, हमें अपने दुश्मन से बिल्कुल ऑफ कोर्स खुदावंद यीशु मसीह ने ये तालीम दी है कि हमने अपने दुश्मन से मोहब्बत करनी है। हमारी कोई दाईं जो है वो गाल पर तमाचा मारे तो हमें बाईं उसकी जानब फेर देनी है। क्या इसका मतलब यह है कि हम फिर जलील होते रहें? क्या हम फिर रसवा होते रहें? अब देखें, जो बहुत बड़े खादमीन इस बात की तरबियत देते हैं, उनके पास अपनी सिक्योरिटी है, उनके पास अपने बड़े बड़े गन मैन्स मौजूद हैं ताकि वो अपनी सेफ्टी करें। देखिए, खुदा ने हमें जहन भी दिया, खुदा ने हमें अकल भी दिया है ताकि हम अपने आप को सेफ भी कर सकें। इसका मतलब ये सब कुछ होना ज़रूर है। ऑफ कोर्स ये खुदावंद यीशु मसीह के मुँह की बातें हैं, ये सब कुछ होना ज़रूर है, लेकिन इसके साथ साथ हमें अपने कुछ सेफ्टी प्रिकॉशंस जो हैं उनको भी अपनाना है ताकि हम आने वाले जो डिज़ास्टर्स हैं, जो आने वाले प्रॉब्लम्स हैं, हम उनसे बचें। अभी पाकिस्तानी चर्च हमें एक प्लेटफॉर्म पर जमा होने की ज़रूरत है। हम इस बात से भी बाहर आ ही नहीं रहे कि ए मेरा चर्च है, ये मेरी कलीसिया है, तो मैं तो पादरी हाँ, ए मेरा गोरा है। हम इस बात से बाहर आ ही नहीं रहे। ओ जी वो तो चर्च है। हम इन बातों से बाहर नहीं जब तक आएंगे, हम तब तक जो है वो इन प्रॉब्लम्स में फंसे ही रहेंगे। चलो भाई नज़ीर दा प्रॉब्लम सी ना, ਉਹਦੇ ਨਾਲ प्रॉब्लम हो गया, ओके दैट्स ऑल, कि चलो ਉਹਦਾ प्रॉब्लम सी ਉਹਦੇ ਨਾਲ हो गया, ठीक है, मैं सेफ हूँ ना, मैं तो अपनी रोटी कमान रहा ना। यहाँ पर हमारे साथ जो प्रॉब्लम है, हम यही सोचते हैं मैनू की लगे। हम हर एक शख्स यही बात सोचता है कि मैनू की लगे जी, चलो ਉਹਦੇ ਨਾਲ हो गया, ठीक है, मेरी तो रोटी लगी है ना, मैं तो अपनी रोटी कमान रहा ना। कौमें इस तरह जो है वो तरक्की नहीं करती। और अल्लामा इकबाल बड़ी अच्छी बात करते हैं, खुदा भी उस कौम की हालत नहीं तब्दील करता तब तक जब तक वो कौम खुद ना चाहे। अब हर एक मसीही से दरख्वास्त है, जाग मसीह, अब जागने की ज़रूरत है, अब स्टैंड लेने की ज़रूरत है। देखिए, जहानाबाद की अगर बात करें, जहानाबाद कितनी बड़ी स्टेट है, कितनी बड़ी जो है वो जगह है, कितनी बड़ी मसीहों की आबादी है, लेकिन इसके बावजूद सरगोदा के इतने बड़े सानहा के बाद जहानाबाद में से कोई भी एहतजाज करने के लिए खड़ा नहीं हुआ। किसी ने इस बात का स्टैंड नहीं लिया। अगर आप बात करते हैं MP MLS की, वो बस अपने बस हद तक हैं, वो बात करते हैं और आप जानते हैं उनकी क्या कदर व कीमत है। क्या हम इन दुखों का सामना करते रहेंगे? क्या हम इन ज़िल्लत का सामना ही करते रहेंगे? खुदा ने हमें हिकमत की रूह दी है, दहशत की रूह नहीं दी, बल्कि खुदा ने हमें अब कहा कि अब से तुम शाही कहानों का फ़िरका और मुक़द्दस कौम हो। अब हमें स्टैंड लेने की ज़रूरत है। अब हमें एक जगह पर प्लेटफॉर्म पर आने की ज़रूरत है ताकि मैंने कहा कि हम इस प्रॉब्लम से बाहर निकलें। देखिए, इसका मतलब ये नहीं कि हम यहाँ पर अक़लियत हैं और फिर अक्सरियत जो है वो जो कुछ मर्ज़ी करती रहे। इसके कुछ सेफ्टी प्रिकॉशंस भी हैं। अगर किसी शख्स का किसी के साथ तनाज़ा है, और हर एक स्टोरी के पीछे ये बात याद रख लें, हर एक स्टोरी के पीछे, जब कभी ये ब्लास्फेमी केस हुआ, उसके पीछे एक स्टोरी होती है। या तो कोई जगह का तनाज़ा है, या तो कोई आपसी रंजिश है, या फिर कुछ और मामलात हैं। ये इसीलिए इस कानून को इस्तेमाल किया जाता है आपसी रंजिश को ख़त्म करने के लिए। हम तब क्यों नहीं एजेंसीज़ को, पुलिस को हम इन्फॉर्म कर सकते कि भाई हमारे ये मामला चल रहे हैं, और अगर भाई ये बात भी मजहबी मामला बन गए तो फिर इसकी ज़िम्मेदार गवर्नमेंट होगी या इसके ज़िम्मेदारान आप होंगे। जो सिक्योरिटी के अदारे यहाँ पर मौजूद है, पाकिस्तान में काम कर रहे हैं,
ہمیں تھوڑا اپنے آپ سے شعور سے کام لینے کی ضرورت ہے. ہمیں ابھی ایک پلیٹ فارم کے نیچے، ایک جھنڈے کے نیچے آنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا کوئی نام، ہم بھی سر اٹھا کر پاکستان میں جی سکیں. آپ دیکھ لیں روز بروز کہیں نہ کہیں یہ معاملات ہوتے ہیں اور ہم بس چیخ و پکار کر کے پھر دوبارہ اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں. ایسے ہی ہے، نہ تو کبھی ہم نے احتجاج کیا اس کے لیے، نہ ہم نے کبھی جو ہے وہ اپنی آواز گورنمنٹ تک پہنچائی کہ بھائی ہمارے یہ معاملات ہیں. بس ایوے کہ چھوٹے چھوٹے چرچ بنا لینے ہر کسی گلی میں، ہر بس جگہ پر، اور ہر ایک شخص اپنے کام میں لگا ہوا ہے. دیٹس آل. یہ کرنا ضرور ہے، یہ بھی کریں، لیکن اس سے جو بہت ضروری بات ہے، ہم خادمین ہوتے ہوئے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اویئرنیس دیں. ہمیں یہ بھی اویئرنیس دینی ہے کہ بھائی اب ہمیں ایک پلیٹ فارم پر گیدر. اب دیکھیں جو بڑی پارٹیز یہاں پر پاکستان میں کام کر رہی ہیں، جو نامور پارٹیز یہاں پر کام کر رہی ہیں، جو اس کا حصہ بنتی ہیں، دیکھ لیں کس طرح کال پہ وہ لوگ باہر آ جاتے ہیں، کس طرح کال پہ جب کال دی جاتی ہے تو وہ ہجوم جو ہے وہ باہر آ جاتا ہے. کیا ہم اپنے بہن بھائیوں کی سپورٹ کے لیے اسے باہر نہیں کھڑے ہو سکتے؟ کیا ہم ان کے لیے قانون کی ہیلپ نہیں کر سکتے؟ سب کچھ ہو سکتا ہے. اب اے مسیحی، مجھے اور آپ کو جاگنے کی ضرورت ہے. بہت سارے ہو گئے مسائل، بہت سارے سانحے ہو گئے. ابھی کیا وہ چنگاری اگر آپ کے گھر تک آئے گی تب آپ جاگیں گے، تب آپ سٹینڈ لیں گے. آپ کو پچھلے بامنی وال والا واقعہ، آپ کو شانتی نگر کا واقعہ، آپ کو جوزف کالونی کا واقعہ، آپ کو جڑاوالا کا واقعہ، اور پھر یہاں پر سرگودا کا واقعہ، کتنے واقعات، ان گنت واقعات ہیں جو ہم نے دیکھے ہیں یہاں پر پاکستان کے اندر. پلیز خدا را اب اپنے ہوش کے ناخن لیں اور اپنے آپ کو ایک پلیٹ فارم پر لے کر آئیں. اب جاگیں. ایک تحریک ہمیں چلانی ہے، ہمیں ایک بیداری کی تحریک چلانی ہے، اور ہمیں اپنے آپ کو ایک سٹینڈ پر لے کر آنا ہے کہ ہم نے کس طرح سے ان چیزوں کا مقابلہ کرنا ہے. اول تو ہم جب کبھی پریچنگ کرتے ہیں، کبھی آپ مذہبی گفتگو نہ کریں، کبھی آپ ایسی چیزیں نہ کریں جو آپ کے لیے پرابلم کا باعث بنے. اور اگر آپ کی کوئی تنازعات ہیں، اگر آپ کی کوئی پرابلمس ہیں، تو ہم ضرور موقع پر پولیس کو، موقع پر جو ہے وہ ایجنسیز کو الرٹ کریں کہ بھائی ہمارے یہ معاملات چل رہے ہیں، یہ بعد میں مذہبی رنگ ان کو دے دیا جائے گا. اور پھر سب سے جو ضروری بات ہے وہ ہمیں ایک پلیٹ فارم پر آنا ہے. ہمیں آواز بھی اٹھانی ہے، ہمیں پاکستان میں آواز بلند کرنی ہے کہ بھائی ہمارا بھی کوئی وجود ہے، ہم بھی کوئی قوم ہے، ہم بھی زندہ قوم ہے، ہم جاگ رہی قوم ہے. کہ بس یا پھر جو دوسرے کے ساتھ ہوا بس وہاں تک ہم نے وائنڈ اپ نہیں کر دینا. پلیز مسیحی قوم، ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے. مسیحی لیڈران پلیز ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے. لیڈرشپ پلیز ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے. اب وقت ہے کہ ہم اپنا سر اٹھا کر جئیں. اب وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو اپنا سٹینڈ لیں. پلیز اس سوشل میڈیا کے ذریعے میں اپنی آواز آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. آپ ضرور اس کو شیئر کر سکتے ہیں، آپ ضرور اس کو شیئر کریں تاکہ یہ ویڈیو بہت سارے لوگوں کے لیے فائدے کا جو ہے وہ مقصد بنے اور فائدے کی بات بنے. خداوند آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس یو.